शब बरात को मौत का फरिश्ता घर का चक्कर क्यों लगाता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि शब बरात क्या है। इसके बारे में लोगों के दिलों में बहुत सारी गलत फहमियाँ मौजूद हैं और इस रूह ज़मीन पर बहुत सारी अफवाहें गर्दिश करती रहती हैं कि शब बरात ये है और शब बरात ये। इस वीडियो के अंदर हम आपको आगाह करेंगे कि आखिर शब बरात क्या है, इसका मकसद क्या है और किस तरह से आसमानों से फरिश्ते ज़मीन पर उतरते हैं। आखिरकार अल्लाह ताला तमाम लोगों के गुनाह क्यों माफ़ फरमाता है जो कि सच्चे दिल से तौबा कर लेते हैं। और आखिरकार मौत का फरिश्ता हर घर में क्यों आता है और आकर क्या देखता है। अल्लाह ताला के तमाम मुअज़्ज़िज़ फरिश्ते ज़मीन पर क्यों उतरते हैं, इन तमाम हक़ाइक़ के बारे में जानेंगे इस वीडियो के अंदर। इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही अहम होने वाली है। शब बरात 15 शबानुल मुबारक की रात को कहा जाता है। ये एक बहुत ही मुअज़्ज़ज़ रात है जिसमें अल्लाह ताला अपने बंदों पर ख़ास करम नवाजी फरमाता है और अपने बंदों के गुनाह माफ़ फरमाता है। जब लोग सारा साल गुनाह करते रहते हैं तो शब बरात की रात वो लोग मुसल्ले पर चले जाते हैं, कुरान मजीद की तिलावत करते हैं और रो रो कर अल्लाह ताला को पुकारते हैं कि ऐ अल्लाह ताला हमें माफ़ फरमा दे। बाज़ लोगों के दिल में निदामत होती है कि हमने सारे साल में ये गुनाह किए। उनके जहन में एक स्क्रीन की तरह तमाम गुनाह चल रहे होते हैं। ख़ास तौर पर ये अल्लाह ताला की तरफ से तमाम गुनाहगार मुसलमानों की बख्शिश का ज़रिया है। यानी कि अल्लाह ताला तमाम लोगों को हर साल में एक दफ़ा मौका देता है कि वो अपने अल्लाह के सुजूद वापस लौट आएँ और अल्लाह ताला से माफ़ी मांग लें। उन्होंने जितने भी साल में गुनाह किए हैं ताकि उसकी माफ़ी मांगे ताकि अल्लाह ताला माफ़ कर सके और अल्लाह ताला उनके गुनाहों की मग़फ़िरत फरमा सके। लिहाजा जिन लोगों ने गुनाह किए हैं वो अल्लाह ताला के यहाँ हाजिर होते हैं और अल्लाह ताला के यहाँ हाजिर होकर अल्लाह ताला से मुआफ़ी मांगते हैं। अल्लाह ताला के यहाँ अर्श पर एक ख़ास महफ़िल मुनक़्क़द होती है जिसमें तमाम मलाइका और तमाम फरिश्ते अल्लाह ताला के यहाँ हाजिर होते हैं। अल्लाह ताला तमाम लोगों को उनके साल के पूरे काम सौंप देते हैं। यानी कि ऐसा कि हमारे यहाँ मलकुल मौत है तो अल्लाह ताला मलकुल मौत को वह तमाम चीज़ें दे देते हैं जो कि उसने पूरे साल में अंजाम देनी है। यानी कि किस शख्स को कहाँ पर मौत देनी है और किस जानवर को किस हालत में और कहाँ पर मौत देनी है, तो वह तमाम रिकॉर्ड मलकुल मौत को सौंप दिया जाता है। इसके अलावा अल्लाह ताला के यहाँ मुख्तलिफ़ फ़रिश्तों की मुख्तलिफ़ ड्यूटीज़ और काम हैं। तो अल्लाह ताला तमाम फरिश्तों को अपने सामने हाजिर करता है और पूरे साल में जितने भी काम होने हैं अल्लाह ताला उनके काम ज़िम्मे लगाता है और तमाम काम का रिकॉर्ड उनको सौंप देता है। यानी कि किस फरिश्ते ने कितनी हवा किस जगह पर चलानी है और साल में कितनी धूप पड़नी है और अल्लाह ताला ने किस लोगों को और किस हाल में कितना रिज़्क़ देना है और किस लोग ने साल में मरना है। अल्लाह ताला के यहाँ एक दरख्त है जिसे सिदरतुल मुंतहा कहा जाता है। ये एक बेरी की तरह का दरख्त है और उसके ऊपर कई पत्ते लगे हुए हैं और रूह ज़मीन पर जितने भी इंसान चरिंद परिंद और जानदार मखलूक़ात मौजूद हैं तो हर एक का नाम उस एक पत्ते पर लिखा हुआ है। जैसे ही शब बरात यानी कि शब बरात की रात आती है तो वहाँ से कुछ पत्ते गिर जाते हैं जिसके ऊपर उस शख्स का, उस चीज़ का या फिर उस जानदार का नाम लिखा होता है जिसने साल के अंदर मरना है। तो वो तमाम चीज़ें मलकुल मौत को दे दी जाती हैं वो उस हिसाब से तमाम जानवरों चरिंद परिंद और सब चीज़ों को मौत की काट उतारता जाता है और वो तमाम चीज़ें अल्लाह ताला के यहाँ जाती रहती हैं। जैसा कि मैंने इस साल में अल्लाह ताला के यहाँ मिसाल के तौर पर कई गुनाह किए हैं और इसके अलावा कुछ नेकियां की हैं और वो मुझे तमाम नज़र आ रही होंगी कि मैंने इस साल में क्या किया है और कौन कौन से काम अंजाम दिए हैं। तो उस रात मुझे चाहिए कि मैं अल्लाह ताला के यहाँ सजदे में गिर जाऊँ
قرآن مجید کی تلاوت کروں اور ندامت کے ساتھ اور انتہائی عاجزی کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا کروں۔ اللہ تعالیٰ میرے پچھلے گناہ معاف فرما دے گا اور اگلے سال میں ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ میرے حق میں نیکیاں لکھ دے اور میں نیک اعمال کروں اور میری اسی طرح اللہ تعالیٰ اس چیز کا بھی ریکارڈ تمام فرشتوں کو دے دیتا ہے کہ اس سال میں کتنی بارش ہونی ہے، کس علاقے میں اللہ تعالیٰ نے کتنی گندم پیدا کرنی ہے اور کتنا رزق پیدا کرنا ہے، کون سے شخص کو کس حال میں روزی ملے گی اور اس نے کس طرح سے گزر بسر کرنا ہے اور اس کو موت کس حال میں آنی ہے اور اسے کون سی بیماری لاحق ہونی ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ انسانوں کی قسمت بدل سکتا ہے۔ اس رات اللہ تعالیٰ اپنی خاص کرم نوازی فرماتا ہے اور تمام لوگوں کی طرف رجوع کرتا ہے اور تمام لوگوں سے پوچھتا ہے کہ بتاؤ آپ کی کیا خواہش ہے، آپ نے اس سال میں یہ نیکیاں کی ہیں، اگلے سال میں آپ کیا چاہتے ہیں۔ اگر کوئی شخص اس رات کو مصلی پر بیٹھ کر اور قرآن مجید کی تلاوت کر کے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی قسمت بدل سکتا ہے۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ کسی چیز کا کوئی رزلٹ بن رہا ہو یا پھر کوئی رپورٹ بن رہی ہو، اور اگر ہم اس رپورٹ کے وقت اس بندے کے پاس پہنچ جائیں اور اس کی منت سماجت کریں کہ ایسی رپورٹ نہ بناؤ، ایسی بنا دو، ہو سکتا ہے اس بندے کے دل میں رحم آ جائے اور وہ ہماری اچھی رپورٹ بنا دے۔ بالکل اسی طرح جب اللہ تعالیٰ شب برات کو تمام لوگوں کو کام سونپ رہا ہوتا ہے اور تمام لوگوں کی نیکیاں سونپ رہا ہوتا ہے، ہم چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے ہاں حاضر ہو جائیں، اللہ تعالیٰ سے درخواست کریں، ندامت کی نشانی بنے اور اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر دعا مانگیں کہ ہماری قسمت میں کچھ اور لکھ دے۔ یعنی کہ اگر گناہ اور ذلت لکھی ہے تو اللہ تعالیٰ ہماری قسمت بدل سکتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے اور اللہ تعالیٰ ہر وہ کام کر سکتا ہے جو انسان کی سوچ اور بس میں بھی نہیں ہے۔ اور اللہ تعالیٰ اس رات کو کئی لوگوں کی مغفرت کرتا ہے جو کہ ندامت کے ساتھ اس کے ہاں حاضر ہوتے ہیں اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے توبہ کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرما دیتا ہے اور روز قیامت انہیں جنت میں داخل کر دے گا۔ اب ہمیں چاہیے کہ ہم کیا کریں اور اس شب برات میں ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ مسلمانوں کے اندر ایک بہت ہی غلط رواج پایا جاتا ہے کہ مسلمانوں کے بچے باہر گلیوں میں نکلتے ہیں اور مختلف قسم کی شرارتیں کرتے ہیں۔ کوئی شخص پٹاخے چھوڑ رہا ہوتا ہے تو کوئی شخص دوسرے لوگوں کا مذاق بنا رہے ہوتے ہیں اور لوگ اس دوران ایک دوسرے کو برا بھلا بھی کہہ رہے ہوتے ہیں اور گالم گلوچ بھی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن وہاں پر ہمارا نامہ اعمال لکھا جا رہا ہوتا ہے اور تمام پورے سال کے کام سونپے جا رہے ہوتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہمیں خاص خیال رکھنا چاہیے، ہمیں اپنے بچوں کو بھی مصلی کی طرف لے کر آنا چاہیے اور ان سے بھی رات کو عبادت کروانی چاہیے، اور ہمیں چاہیے کہ ہم انہیں بتائیں کہ شب برات کی کیا اہمیت ہے، اس رات میں ہمیں کون سے کام کرنے ہیں اور کون سے کاموں سے بچنا ہے اور کون سے برے کام سر انجام نہیں دینے چاہیے، اور تمام لوگوں کو بتانا چاہیے کہ اس دور میں یعنی اس رات میں لوگوں کی موت بھی لکھی جا سکتی ہے، اس میں میں بھی ہو سکتا ہوں، آپ بھی ہو سکتے ہیں اور کوئی بھی ہو سکتا ہے، اس لیے کوئی بھی نہیں پتا کہ کس وقت کس نے چلے جانا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کے ہاں اس رات کو توبہ کرنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ کے ہاں ندامت کے ساتھ حاضر ہو کر استغفار کرنی چاہیے، اور بچوں کو بھی سمجھانا چاہیے کہ یہ کتنی اہمیت کی رات ہے۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور آپ ان باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے اور اپنے بچوں کو بھی سمجھانے کی کوشش کریں گے تاکہ آپ بھی جہنم کی آگ سے بچ سکیں اور آپ کے بچے بھی، اور آپ کے توسط سے ہم بھی جہنم کی آگ سے بچ سکیں، کیونکہ اگر ایک شخص کی بھی اصلاح ہوگی تو ہمارا ویڈیو بنانے کا مقصد پورا ہو جائے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، والسلام۔